बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं बिलाल डार और आज एक मरतबा फिर बलूचिस्तान के मामलात, बलूचिस्तान की सियासी पोजीशन पर हम बातचीत करेंगे। आज हम जिस मौजू को डिस्कस करेंगे वो है वज़ीर आला जाम कमाल साहब और स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली मीर क़ुद्दूस बज़िंजो साहब के दरमियान जो ठन गई है वो क्यों ठनी, किधर जाएगी और इसमें क्या कोई मुसाहलत की कोशिश भी हो रही है। और दोनों पार्टियां अपनी अपनी जगह बड़े भरपूर अंदाज में खड़ी हो गई हैं और इनके पीछे कौन है, क़ुद्दूस बज़िंजो साहब के पीछे आखिर कौन है कि वो खड़े हो गए हैं और ये मामला किस तरफ जा रहा है, इसके वफाकी हुकूमत पर या पूरे मुल्क की जो हुकूमतें उस पर क्या असरात मुरतब होंगे, इस पर हम बातचीत करेंगे। इससे पहले कि मैं बातचीत का आगाज़ करूं, जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, मेरी इनसे रिक्वेस्ट होगी कि यूट्यूब पे पाकिस्तान वाला टीवी को सब्सक्राइब कर लें ताकि हम आप तक लम्हा बलम्हा की जो भी रिपोर्ट्स होंगी वो पेश कर सकें, पहुंचा सकें। और साथ ही सब्सक्राइब करें तो बेल के आइकन को प्रेस करके ऑल का नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर दीजिएगा और इसके साथ साथ अपने कमेंट्स के ज़रिए भी बताइएगा कि इस मौजू पे आपके क्या ख्यालात हैं, आप क्या समझते हैं कौन जीतेगा इस लड़ाई में या कौन हारेगा। तो दोस्तों, स्पीकर और सीएम के दरमियान जो लड़ाई शुरू हुई, स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली के अस्पताल में दाखिल होने से शुरू होने वाली ये लड़ाई बढ़ते बढ़ते अब इस नहज पे पहुंच चुकी है कि जहां लगता ये है कि दोनों पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे खड़े हैं। लड़ाई का आगाज़ कोयटा से हुआ, उसके बाद इस्लामाबाद में स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली मीर अब्दुल क़ुद्दूस बज़िंजो साहब ने मुझे एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने वज़ीर आला और उनकी कारकर्दगी को बड़े अड़े हाथों लिया, जिसके बाद ये लड़ाई पूरे अरूज पर चली गई। अब इस लड़ाई के अंदर कुछ हल्के ये सवाल उठा रहे हैं कि जाम कमाल साहब के पास, क्योंकि वो उस हाउस में वज़ीर आला हैं, तो उनका ख्याल है कि जाम कमाल साहब के पास अददी अक्सरियत हासिल है, उन्हें इत्तेहादियों का भी एतमाद हासिल है, लेकिन उसके बावजूद क़ुद्दूस बज़िंजो पीछे हटने के लिए तैयार क्यों नहीं है। सवाल ये भी उठ रहा है कि उनके पीछे कौन है। ये भी बड़ी अहम बात है कि अगर जाम कमाल साहब को इस्टेब्लिशमेंट की मुकम्मल आशीर्वाद हासिल है तो फिर बलूचिस्तान की सियासत में इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के बगैर तो कोई ठहर नहीं सकता। तो क़ुद्दूस बज़िंजो साहब अभी तक क्यों ठहरे हुए हैं, बल्कि मामला तो आगे बढ़ रहा है और अब सिचुएशन यही आ गई है कि सीएम जाम कमाल साहब और जो वज़ीर ख़ज़ाना बलूचिस्तान के मीर ज़हूर बुलैदी साहब और सेनेटर मीर सरफराज भुगती साहब, जिन्होंने स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली के ऊपर तनकीद की थी और स्पीकर ने उन सबको इस्तेहकाक कमेटी में तलब करवा लिया है और मेरे ज़राए ये कहते हैं कि अनकरीब वो असम्बली में भी इनको बुला लेंगे, पेश होने के लिए कहेंगे। तो ये सिचुएशन एक ऐसे मोड़ पे जहाँ ये आम तासुर है कि जाम कमाल को इस्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद हासिल है तो वो जो कहेंगे वो हो जाएगा, जिसको चाहेंगे तब्दील करना चाहेंगे वो तब्दील भी हो जाएगा। लेकिन क़ुद्दूस बज़िंजो ऐसी सूरत हाल में भी एक कदम भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं, बल्कि उन्होंने आगे बढ़कर 3 लोगों को इस्तेहकाक कमेटी में तलब करवा लिया है या बुलवा रहे हैं या उन्हें असम्बली में पेश होने के लिए भी कहेंगे, तो वो भी आगे बढ़ के डटे हुए हैं। बल्कि अब तो सूरत हाल ये भी आ चुकी है कि क़ुद्दूस बज़िंजो साहब के जो करीबी हल्के हैं उनका कहना है कि क़ुद्दूस बज़िंजो साहब तो अब ये कह रहे हैं कि ठीक है अब मेरे खिलाफ अदम एतमाद ले आएँ, क्योंकि क़ुद्दूस बज़िंजो साहब के ज़मन में ये भी कहना है कि मैं स्पीकर हूँ और स्पीकर के ऊपर बिला वजह आप तनकीद नहीं किसी किस्म की कर सकते क्योंकि वो कस्टोडियन ऑफ हाउस हैं। और उनका ये भी साथ में कहना है कि अगर मैं ऐवान को ठीक नहीं चला रहा तो आप ऐवान के अंदर मुझ पर तनकीद कर सकते हैं, लेकिन मुझ पे बाहर आप असम्बली रूल्स के तहत मुझ पे कोई बाहर खड़े होकर तनकीद नहीं की जा सकती, लेकिन मुझ पर तनकीद की जा रही है, लिहाजा मैं चुप नहीं बैठूंगा, मैं जवाब दूंगा। और इस हवाले से क़ुद्दूस बज़िंजो साहब के करीबी जो हल्के हैं, उनके दोस्त अहबाब हैं जो उनके साथी हैं इस वक्त असम्बली के अंदर और बाहर, उनमें से चंद दोस्तों के साथ मेरा रब्ता हुआ और उनको कहना है कि क़ुद्दूस बज़िंजो साहब कहते हैं कि चाहे मेरी स्पीकरशिप अगर जाती है तो चली जाए, चाहे मुझे डी सीट कर दें, लेकिन मैं कंप्रोमाइज़ जाम कमाल साहब के साथ नहीं करूँगा क्योंकि मेरे साथ मुसलसल नाइंसाफ़ी हो रही है। मैं इस दफ़ा चुप नहीं रहूँगा और मैं अकेला नहीं हूँ, मेरे पास भी वोटों की एक बड़ी अच्छी मेजॉरिटी मेरे पास मौजूद है। तो अगर 8-10 वोट अपोजिशन के पलड़े में चले जाते हैं तो यकीनन फिर इन हाउस तब्दीली मुमकिन हो सकती है अगर ऐसा हो जाए तो, क्योंकि अपोजिशन जमातों के जो कायदीन हैं वो भी अदम एतमाद लाने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं और वो भी जोड़ तोड़ कर रहे हैं। और दूसरी जानिब जाम कमाल साहब का भी दावा है कि उनके पास शख्सियत मौजूद है और वो भी जोड़ तोड़ कर रहे हैं। अब ये सूरत हाल तो सबके सामने वाज़ेह हो गई है कि ये दोनों शायद पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर चले गए हैं, लेकिन ऐसे मामलों में, ऐसी सिचुएशन के अंदर ये सवाल उठ रहा है कि आखिर क़ुद्दूस बज़िंजो क्यों पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है, उनके पीछे ऐसा क्या राज है। तो
تو دوستو راز یہ ہے، جو میرے پاس اطلاعات ہیں، جو میرے ذرائع مجھے بتاتے ہیں کہ قدوس بزنجو صاحب کو بھی اسٹیبلشمنٹ کے چند حلقوں کی طرف سے ان کو حمایت حاصل ہے اور انہیں یقین دلایا گیا ہے کہ انہیں کسی صورت نہیں ہٹایا جائے گا، لیکن بلکہ اگر کوئی سچویشن خراب ہوئی تو ہم آپ کا ساتھ دیں گے۔ یہ ایک ایسی سچویشن ہی ہے جس طرح وفاق کے اندر پچھلے دنوں کچھ معاملات ایسے الٹ پلٹ ہوئے کہ جس میں اب نظر آ گیا، اور اب پنجاب کے اندر بھی کچھ ایسی سچویشن ڈیولپ ہو چکی ہے جس کے بارے میں ایک قیاس کیا جا رہا تھا کہ جو آرمی ایکٹ ہے، اگر اس کے اندر اپوزیشن جماعتوں نے جس طرح حمایت کی ہے تو اپوزیشن جماعتوں اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کچھ انڈرسٹینڈنگز ڈیولپ ہو چکی ہیں۔ تو اس حوالے سے قریبی ان کے حلقوں کا اور کچھ با اثر حلقوں کا جن کے ساتھ میرے ذرائع انہوں نے مجھے بتایا کہ انہیں بھی قدوس بزنجو نے ان کو تھپکی دی ہے اور وہ قدوس بزنجو کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو ایسی سچویشن کے اندر قدوس بزنجو کو ہٹانا شاید بہت مشکل ہو جائے گا۔ دوسری طرف سچویشن ایسی ہے کہ اگر تحریک عدم اعتماد جام کمال صاحب کی طرف سے لائی جاتی ہے اور وہ ناکام ہو جاتی ہے تو پھر کیا ہوگا کہ پھر سی ایم صاحب کے خلاف ایک تحریک عدم اعتماد جوابی آئے گی، بالکل اسی طرح جیسے ہاکی یا فٹ بال کے اندر آپ اسٹرائک کرتے ہیں، گول کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ گول کرنے کی کوشش جب ناکام ہوتی ہے تو فوری طور پہ دوسری ٹیم کے گول کے اوپر اٹیک ہوتا ہے، اور یہی ہوگا۔ اچھا، اگر ان کے امپیکٹس کو دیکھا جائے تو اگر جام کمال صاحب کامیاب ہو جاتے ہیں تو بعض سیاسی حلقوں کا یہ خیال، اور میرا بھی شاید یہ اس حوالے سے سوچ ہے، اسے کسی کو اعتراض ہے تو وہ اس کو اعتراض کر سکتا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ جام کمال صاحب اگر قدوس بزنجو کو ہٹانے میں کامیاب بھی ہو گئے تو پھر کیا ہوگا؟ جو اپوزیشن کے نمبرز کم ہیں تو حکمران جماعت یا اتحاد کے اندر سے چند لوگ نکلیں گے اور وہ اپوزیشن کی سائڈ پہ چلے جائیں گے یا اپوزیشن کو سپورٹ کریں گے، یا قدوس بزنجو اسمبلی کے اندر ایک فارورڈ بلاک بنانے کی پوزیشن میں آ جائیں گے، اور جب اگر وہ فارورڈ بلاک بنائیں گے تو وہ حکومت کے اوپر شدید تنقید کریں گے، اور ان کی کہی ہوئی بات میڈیا اور بہت دور تک جائے گی، اس کے بہت امپیکٹس ہوں گے، اور جام کمال صاحب کو پھر اپنے پورے ٹینیور میں استحکام نصیب نہیں ہو سکے گا۔ تو اس چیز کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے۔ دوسرا، میرے ذرائع کے مطابق اس ساری سچویشن کے اوپر اسٹیبلشمنٹ بھی چاہتی ہے کہ کوئی کمپرومائز ہو کے معاملہ طے پا جائے، اور اس حوالے سے اسٹیبلشمنٹ نے اور چند جو اسمبلی کے بااثر لوگ ہیں انہوں نے مصالحت کی کوششیں بھی شروع کی ہوئی ہیں، وہ دونوں کیمپس کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں اور اس حوالے سے بات چیت آگے بڑھ رہی ہے، جبکہ میری اطلاعات کے مطابق جو مصالحت کی کوششیں کر رہے ہیں ان میں سے بھی بعض لوگوں نے یہ تجویز اسٹیبلشمنٹ کو دی ہے کہ اگر صادق سنجرانی صاحب چیئرمین سینٹ کو ایک مرتبہ پھر اس معاملے میں لایا جائے، جس طرح پہلے بھی قدوس بزنجو ناراض ہوئے تھے اور صادق سنجرانی نے بیچ میں آ کے انہوں نے اس معاملے کو سلجھا لیا تھا اور دونوں کے درمیان صلح کروا لی تھی، تو اس وقت بھی ایسی پوزیشن بن سکتی ہے، اور حکومت کے اندر بعض اراکین کا یہ خیال ہے کہ اگر اس معاملے کو سلجھانا ہے تو ضرورت اس امر کی ہے کہ فوری طور پر صادق سنجرانی آئیں اور وہ لیڈ کریں، اور لیڈ کر کے دونوں پارٹیوں کی بات سن کے ان کو سلجھا لیں معاملے کو، ورنہ اس کے امپیکٹس باقی حکومتوں پہ، پنجاب اور وفاق پہ بھی پڑ سکتے ہیں، اور ایک بہت بڑی حکومتوں کے اندر توڑ پھوڑ ہو سکتی ہے، یہ تبدیلیاں ہو سکتی ہیں۔ جبکہ اس کے ساتھ ساتھ بعض حلقوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر جام کمال صاحب کامیاب ہو جاتے ہیں قدوس بزنجو کو ہٹانے کے لیے تو بزنجو صاحب آگے جو آمدہ بجٹ ہوگا اس کے حوالے سے بھی شدید مشکلات کھڑی کریں گے حکومت کے لیے۔ ساتھ ساتھ جو قدوس بزنجو صاحب کے قریبی حلقے ہیں ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ جام کمال صاحب کی چونکہ کارکردگی اچھی نہیں ہے تو لہٰذا جام کمال صاحب کو اس معاملے کو اپنی کارکردگی بہتر بنانے کی بجائے وہ اس طرف لگ گئے ہیں کہ ان کو گرائیں، لیکن جام کمال صاحب کا بھی موقف کافی حد تک ان کے بھی ٹھیک ہے، کسی بات وہ ان کا جو کہنا ہے ان کے حوالے سے بھی کچھ لوگ حمایت کر رہے ہیں کہ حکومت میں رہتے ہوئے شاید قدوس بزنجو صاحب کو اتنی سخت لائنز نہیں لینی چاہیے تھیں، تو لیکن یہ معاملہ شاید ابھی بھی اتنا نہیں بگڑا کہ اسے سلجھایا نہ جا سکے، لیکن اگر اسے زیادہ خراب کیا گیا، اس کو آگے مزید بڑھایا گیا تو جیسے میں نے آپ سے کہا ہے کہ پھر اس کے بعد جو امپیکٹس آئیں گے وہ بڑے شدید ہوں گے اور خطرناک ہوں گے۔ تو مصالحت کی کوششیں جاری ہیں اور امید ہے کہ شاید اس معاملے کو سلجھا لیا جائے، ورنہ بہت سارے مسائل پیدا ہوں گے۔ بلال ڈار کو اجازت دیجیے گا، انشاءاللہ بہت جلد اس موضوع پہ اور دیگر موضوع پر آپ کو لمحہ بہ لمحہ جو خبریں ہوں گی وہ آپ کو دیتے رہیں گے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔